शादियों का जो ताल्लुक़ है वो बिलखुसूस ख़वातीन से ताल्लुक़ रखने वाला है। घरों में आप देखते भी हैं कि जितने भी रसूमात है, बल्कि आजकल तो बातचीत के मौक़ों पर ख़वातीन सबसे आगे रहती है। ना सिर्फ आगे रहती है बल्कि कोई चीज़ डिमांड करना है या इनडायरेक्टली कोई चीज़ हासिल करना है या ज़्यादा किस्म के खाने लेना है या मुयारी फंक्शन हॉल बुक करवाना है, तो वहाँ देखते भी हैं कि मैडम का वाज़ेह तौर पर अल्फाज भी होता, बल्कि इसी जगह ख़वातीन की इतनी ज़्यादा हुकूमत भी चलती है। अगर कह दूँ तो कोई बुरा मत मानिए। इसी को होता यही है, शादियों के मौके पर अगर हम मान ले कि मर्द हजरात दिली तौर पर नहीं चाहते ये चीज़ें या खुलकर इन चीज़ों के ऊपर पेश खदमी नहीं कर पा रहे, तो मैडम क्या करते, घरों में देखते ना, आपको बात करना नहीं आता तो खामड़ जी हमारे भाईजान को लेके जाओ ना, अच्छा बात करते, देखते नहीं देखते घरों में। तो पता क्या चल रहा है कि ये जो शादियों का बिगाड़ है, ये जो एक्स्ट्रावैगेंस वेडिंग है, बिलखुसूस जहर शादी के खाने हैं, इसके ऊपर जब तक ख़वातीन तैयार नहीं होती कि मेरे घरों में ये चीज़ें नहीं होगी, तो फिर उस वक्त तक ये चीज़ें मुमकिन नहीं है। आप देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं वो निकाह सबसे बेहतरीन निकाह है, वो निकाह बाबरकत निकाह है, वो निकाह खैर वाला निकाह है। कौन सा निकाह? जिस निकाह में कम से कम खर्चा होता है, अल्लाह के रसूल कह रहे हैं। लेकिन देखिए हमारा दिमाग, हमारा अकल, हमारे ख़ानदान, हमारे रिश्तेदार, नहीं ऐसा कैसा हो सकता? जिस निकाह में ज़्यादा खर्चा हो, जो निकाह में जितने ज़्यादा पकवान हो, हम उसको बेहतरीन निकाह कहते हैं। अगर कोई ऐसा ना करे तो हम उसको ताने देने लगते, हम ही तो है ना ताने देने वाले, जबकि नबी कह रहे हैं, रसूल कह रहे हैं कि बेहतरीन निकाह कम खर्चे वाला है। आप देख लो, लेकिन ये पैमाना आज हमारी शादियों का नहीं रहा। इसके नतीजे में क्या हो रहा है? सिवाय 5-10% मालदार, ओनली 5 to 10% मालदार है जो यकीनन लाखों खर्चों कर सकते हैं, जिनको खुशी से है तो जायज़ है का फतवा भी मिल गया। रोज़े क़यामत फतवा देने वाला भी पकड़ा जाएगा, 5-10% लोग भी पकड़े जाएंगे। लेकिन इनकी वजह से रिमाइंड 90-95% लोग सूद पर कर्जे नहीं ला रहे, आज कारोबार जायदाद बेचकर शादियां नहीं कर रहे, प्लॉट या फ्लॉट बेचकर शादियां नहीं कर रहे, देख रहे हैं। और कई जगह तो ख़वातीन सबसे बड़ी कॉम्पिटिटर होती है। आप देख लो घरों में, अगर कोई घर का बड़ा भाई अपनी बच्ची की शादी में वाकई खुशी से 5-10 लाख रुपए खर्च कर दे, तो क्या छोटे भाई की बीवी खामोश बैठती? जिंदगी हराम कर देती। तुम्हारा भाई 5 लाख रुपए खर्चा करा, अपने को 6 लाख तो करना ही करना है, तुम सूद पे कर्जा लाओ, जायदाद बेचो, जरूरत पड़ी तो मेरा सोना गिरवी पे भी लगा दो, वरना जेठानी के सामने मेरी नाक कट जाएगी, खानदान वालों के सामने क्या चेहरा लेकर चले जाऊं मैं। तो क्या देख रहे हैं यहाँ पर? खानदान का मुकाबला करना है, सोसाइटी का मुकाबला करना है। अल्लाह उसके रसूल बात की बात देखेंगे ना, रमजान आया तो थोड़े रोजे रख लेंगे, जाकर एक उम्रा पिकनिक टूर कर ले के आगे अल्लाह को चकमा दे देंगे। लेकिन यहाँ मामला खानदान का है, यहाँ मामला रिश्तेदारों का है, उनके सामने नाक नहीं गड़ जाना मेरी। रोज़े क़यामत रसूल की शिफात मिलती नहीं मिलती बात की बात है, रोज़े क़यामत अल्लाह ताला की तरफ से मुझे शिफायत मिलेगी नहीं मिलेगी बात की बात है। पहले यहाँ ससुराल वाले समझावे, उनके सामने मेरी नाक ऊंची रहना है, ये किसके फलसफे है? ये तो सारे के सारे ख़वातीन के। इसी के नतीजे में हो रहा क्या है? बिलखुसूस अगर कोई एम्प्लॉई है, अगर घर में दोनों को दोनों भी एम्प्लॉई है, अब वो लोग तो लाजिमन बड़ी शादी करेंगे, लेकिन आप यहाँ उस हदीस को पैमाना बनाओ। आज जो लोग नहीं भाई मेरे पास इस्तेताअत है, नहीं मेरे पास पैसा है, मैं नहीं कर सकता हूँ क्या, मेरी बच्ची की खुशी के लिए मैं नहीं कर सकता हूँ क्या, तो यहाँ 2 चीजें और करना है। सबसे पहली खुशी, क्या आपकी खुशी अपनी बच्ची के ऊपर उतनी ज्यादा है जितनी ज्यादा हजरत अबू बकर को उनकी बेटी आयशा के साथ नहीं थी? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी बेटी आयशा का निकाह कर रहे, किसके साथ? कायनात के रहमतुल लिल आलमीन अल्लाह के रसूल के साथ। सिंगल 1 रुपया खर्चा किया, जबकि हजरत अबू बकर सिद्दीक कोई गरीब नहीं है, मालदार सहाबा में उनका नाम आता है। बिलखुसूस गुलामों को आज़ाद करने में सबसे पहला नाम किसी का है तो हजरत अबू बकर का है। वो अपनी बेटी की शादी कर रहे, सिंगल 1 रुपये का कोई खर्चा नहीं है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी बेटी हफ्सा की शादी करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। लेकिन देख लो हजरत उमर ने भी कुछ खर्चे किए, कुछ खिलाए लड़की के बाप होने की हैसियत से, कोई सबूत नहीं मिलता है। लेकिन हमारा अकल, हमारा दिमाग, नहीं हमारी बच्ची की शादी में खर्चा नहीं करेंगे तो क्या करेंगे, नहीं इतना पूरा पैसा बच्ची की शादी में नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। बिलखुसूस अगर घर में 2 लोग एम्प्लॉई है, वहां देखो मुश्किल हो जाता है समझाना। तो यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमूनों को देखो। दूसरा वो हदीस याद रखो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं अगर आपका पड़ोस भूखा है और आप पेट भर खाना खा रहे तो आप मोमिन नहीं है। नहीं सुने हदीस? अल्लाह के रसूल ने क्या कहा? पड़ोस कहा, मुस्लिम गैर मुसलमान, सगा भाई सगी बहन का भी कॉन्सेप्ट नहीं है। आपके पड़ोस में अगर कोई भूखा है, आप पेट भर खाना खाते तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि आप मोमिन नहीं है।
ایسے جگہ ایسے پیمانے پر دوسری حدیث میں اللہ کے رسول کیا فرما رہے, جب اپنے گھر کے لیے میوے لے کر چلے جاتے نا تو پڑوس کے لیے بھی لے کر چلے جانا, اگر نہیں لے جا سکتے تو چھلکے دور پھینک کر آ جاؤ تاکہ ان کے بچوں کے دلوں میں وہ حسرت پیدا نہ ہو. اب آپ ذرا یہ دو حدیثوں کو پیمانہ بنا کر اپنی زندگیوں کو دیکھ لو کہ میری بچی کی خوشی کے نام پر میں 5 لاکھ 10 لاکھ روپے کرتی ہوں, اس ضد پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں. اس کو کمپیٹیٹ کرنے کے لیے خود ان کی سگی بہن ہے, ان کا سگا بھائی ہے جن کی استطاعت نہیں ہے, اب ان کو ہو گیا کاروبار بیچنا, اب ان کو سود پر قرضے لانا پڑ رہا ہے, جائیداد کاروبار بیچنا پڑ رہا ہے. اور اسی حدیث کو ثبوت بنا کر آپ دیکھیے, بھوکا ہے آپ پیٹ بھر کھانا کھا رہے, مومن نہیں ہے بول رہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ایسے موقع پر ہزاروں کے لوگوں کو جمع کرنا, 5 10 قسم کے کھانے پکوان لگا کر لوگوں کو کھلانا, جبکہ سگا بھائی بیچارہ پیسوں کے لیے در پہ در تلاش کر رہا ہے. وہ سگی بہن اگر 1 لاکھ روپے اس سے مل جاتے اس کے شوہر کا ٹریٹمنٹ کرا دیتی تھی. وہ کوئی اور بہن ہے اسے 1 لاکھ روپے مل جاتے اس کے بچوں کے فیسز پہ ہو جاتے تھے. ایک اور بھائی بیچارہ غریب ہے, اس کو اگر وہ پیسے مل جاتے تو وہ اپنا ٹریٹمنٹ کرا لیتا تھا. تو آپ کے اپنے سگے رشتہ داروں میں پیسوں کے لوگ اتنے محتاج ہے, جہاں اللہ کے رسول بھی کہہ رہے کہ پڑوس اگر بھوکا ہو تو تم پیٹ بھر کھانا کھا رہے تو تم مومن نہیں ہے. تو یہاں آپ کا سگا بھائی سگی بہن آپ کے اپنے رشتہ دار دور کے بھی نہیں, جن 1000 لوگوں کو 500 لوگوں کو 300 لوگوں کو بلانے کا جو پیمانہ ہم نے بنا لیا, ان میں 5-10 لوگ سگے ایسے رشتہ دار آپ کو ملیں گے. آپ چاہتے تو اسی شادی کو سادہ کر دیتے, مسجد میں نکاح کر دیتے, مسجد سے ودا کر دیتے, ولیمہ مختصر کر دیتے. انہی پیسوں کو کیا اپنے رشتہ داروں میں نہیں بانٹ سکتے؟ جو محتاج ہے ان کو نہیں دے سکتے؟ لیکن ہمارا دماغ ادھر کہاں جا رہا ہے؟ ہمارا دماغ ایک ہی ہے, 30-40 سال اتنے لوگوں کی دعوتیں کھا کر آئی نا, اب دعوت واپس کرنا ہے. یہ چھوٹا سا فلسفہ لے کر کہ لوگ مجھے دعوت دیے, اس میں ہو رہا کیا ہے؟ آپ دعوت کر رہے میرے کو بلا رہے, میں دعوت کر رہا ہوں آپ کو بلا رہے, آپ کے پاس 10 لاکھ روپے ہے, آپ کو خوشی کا فتویٰ مل گیا آپ کر دیے. لیکن اب میں اگر وہ خوشی کا نام نہیں لوں گا تو میری بچی گھر سے ودا نہیں ہوتی. اب میں بھی کیا کروں گا؟ سود پر بھی قرضہ لاؤں گا, جائیداد بھی بیچوں گا, زبان سے الفاظ کیا ادا کروں گا؟ نہیں, میں بھی خوشی سے کر رہا ہوں. ورنہ کیا آج تک آپ نے کسی ایسے سسرے کو دیکھا ہے جس نے اپنے داماد سے کہا کہ داماد صاحب یہ جو کچھ بھی خرچہ کرا فلانا شیخ کے پاس سود پہ قرضہ لا کر رہا ہوں, میں مسجد میں چندہ مانگ کر لایا, کہا کسی نے؟ نہیں نا. سارے کے سارے لوگ یہی بولتے کہ نہیں ہم خوشی سے کر رہے. اگر وہ خوشی کا جملہ استعمال نہیں کرے گا تو پھر اس کی بچی کی شادی نہیں ہوتی. تو خوشی کہاں ہے؟ یہ تو بلیک میل ہے, یہ تو سوشل بلیک میل ہے جس کے نتیجے میں سب لوگ پس رہے ہیں. اس لیے میری بہنوں, اس طرح کے خطابات کتنے بھی گھنٹوں اوور کیے جائے, لیکن خواتین گھر سے جب تک یہ فیصلہ نہیں کرے گی کہ میرے بچے کی شادی یا میری بچی کی شادی مجھے سنت پر کرنا ہے, لڑکی کے باپ سے سنگل 1 روپی کا خرچہ کروائے بغیر مجھے شادی کرنا ہے, آپ جب تک یہ فیصلہ نہیں کر سکتے تو یقین مانو سنت پر شادی نہیں ہو. ایک چھوٹا ایگزامپل بتا کر اپنی بات ختم کر دے رہا ہوں. یہ دونوں چیزوں کو دیکھ لیجیے. یہ 2 لوگ مل کے کاروبار کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, 2 لوگ مل کے کاروبار کر رہے ہیں. کاروبار میں یہ باکس والوں کا 80% شیئر ہے, 80%, اور ان کا 20% شیئر ہے کاروبار میں. اب آپ بولو کل سے کس کا چلنا چاہیے کاروبار میں؟ کس کا چلنا؟ یہ صاحب کا چلنا. آپ سب متفق ہے؟ اب ذرا آپ ایمانداری سے بتاؤ, آج جتنی بھی شادیاں ہو رہی, شادیوں میں پلنگ کون لا رہے؟ بچی والے. فرنیچر کون لا رہے؟ آپ کے 300-500 مہمانوں کو شادی کا کھانا کون لا رہے؟ آپ کے بچے کو شادی کا جوڑا کون لا رہے؟ 5 تولے سونا کون لے کر آ رہے؟ تو اب انویسٹمنٹ شادی میں زیادہ کس کا ہوا؟ بچی والوں کا ہوا. تو اب یہ اصول کے حساب سے کہ جس کا زیادہ پرسنٹیج انویسٹمنٹ ہے اس کا چلنا ہے نا کاروبار میں. اب شادی میں انویسٹمنٹ زیادہ کس کا رہا؟ بچی کا. اب شادی کے بعد شادی شدہ زندگی میں چلنا کس کا؟ اب یہاں مائیں پرابلم کر دیتی, بچہ بدل گیا, بچہ بگڑ گیا. کل تک اماں بولے تو میرے پلو کے پیچھے پھرتا تھا, شادی ہو گیا جوڑوں کا غلام بن گیا. سنتے نہیں سنتے؟ ارے بھائی حقیقت ہے نا, بیوی انویسٹمنٹ کر لائی تو اسی کا چلے گا. اب یہاں ہماری عقل گواہی نہیں دیتی, اگلے دن سے پورے خاندان میں بول لیتے پھرتے اپن کے بہو ایسی ہے, بہو میرے بچوں کو میرے ساتھ دور کر دی. لیکن ہم غور کرنا نہیں چاہ رہے. بھائی اس نے انویسٹمنٹ کیا تو اس کا چلے گا. دلیل سورہ نساء, اللہ ارشاد فرماتے کہتے ہیں الرجال قوامون علی النساء, ہم نے حاکم بنایا ہے, کنٹرول بنایا ہے. کس کو؟ مرد کو. کس پر؟ نساء, عورتوں پر. کیا وجہ ہے؟ وجہ یہی ہے فبما انفقوا من اموالہم, مال خرچ کرنے کی ذمہ داری اللہ نے یہاں پر مرد کو دیا ہے. مرد مال خرچ کرے گا, اسی وجہ سے وہ قوام ہے. اب شادیوں میں ہو رہا کیا, صاحب اپنی قوامیت پوری دے دی ہے نا بچی کو, اب انہوں آ کے کنٹرول کر رہے ہیں, انہیں آ کے اپلائی کر رہے ہیں زندگی کیسے گزارنا ہے, اصول انہوں بنا رہے.
तो अब साहब भी नहीं मान रहे, इनकी अम्मा तो मानने को भी तैयार नहीं, झगड़े पैदा हो जा रहे। लेकिन मेरी बहनों, ये दोनों उसूल आपने खुद कबूल लिया कि इनका परसेंटेज ज्यादा है तो इनका चलेगा। उसी तरह शादियों में सबसे ज्यादा परसेंटेज आज बच्ची वालों का है। अब फिर वो शादी के बाद अप्लाई कर रहे या उनकी माँ ऑपरेट कर रही, तो फिर झगड़े शुरू हो जा रहे कि हमारी सास हमको सिखा रही कैसा जिंदगी गुजारना है, झगड़े हो जा रहे। कुरान ने भी कहा कि जो माल खर्च करेगा वो खवाम है, लेकिन आज खवामियत से हम लोग हट चुके हैं। लेकिन ये क्यों हो रहा है? घर की औरतें जब तक फैसला नहीं करेगी, याद रखो मर्दों की वजह से कोई इनकलाब आने वाला नहीं है। मर्द अगर तालीम याफ्ता है, मर्द अगर दीनदार है, तो ज्यादा से ज्यादा उसके ऊपर अप्लाई कर लेता। 5 वक्त की नमाज पढ़ लेते, थोड़ी दाढ़ी बढ़ा लेते, कुर्ता पैजामा पहन लेके अल्लाह अल्लाह करे तो मस्जिद में बैठ जाते। घर में कोई इन्फ्लुएंस नहीं कर पाते। वो देख लो, वही अगर औरत दीनदार होती, उसमें बिलखुसूस शादी के मौके पर औरत अगर फैसला करेगी कि मेरे घर की शादी मुझे मुकम्मल सुन्नत पर करना है, तो फिर मर्द खामोशी बैठ जाएगा। इसीलिए इन कलिमात से मैं अपनी बात को खत्म करूंगा कि आप लोग बिलखुसूस बहैसियत टीचर, आज उस्ताजा, अगर आप लोग फैसला करेंगे तो ना सिर्फ आपके घर, ना सिर्फ आपके नस्लें, बल्कि जितने हजारों के स्टूडेंट्स आपके हाथों से निकलेंगे, उन लोगों की आप लोग तरबियत कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है जो कुछ कहा गया है इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। इस तरह के मज़ीद वीडियोस हासिल करने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन क्लिक कीजिए और हमारे YouTube के लिंक को शेयर कीजिए।